अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ पारस जहाँ से। ए मोमिनो मुबारक, रमज़ान आ गया है, हम सब की मग़फ़िरत का सामान आ गया है। आज रमज़ान का पहला रोज़ा है और अब से कुछ देर के बाद पाकिस्तान और साउथ एशिया में रहने वाले मुसलमान अपना रोज़ा अफ्तार करेंगे। तो मेरी तरफ से पूरी दुनिया में बसने वाले तमाम मुसलमानों को रमज़ान की बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला आपकी इबादत और नेक तमन्नाएं कबूल फरमाए, आमीन। रमज़ान पर ही कुछ इस व्लॉग के आखिर में भी बात करेंगे, लेकिन पहले ज़रा मुल्की सियासत और जो करंट अफेयर्स है उसको डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन इससे पहले मुझे एक किस्सा याद आया कि किसी गांव में एक किसान की भैंस बीमार हो गई। फसल तो वैसे ही नुकसान में थी, अब उसे खदशा था कि कहीं वो दूध से भी ना जाए। उसने बहुत जतन किए लेकिन भैंस ठीक ना हुई। अब मसला ये था कि इस छोटे से गांव में कोई जानवरों का डॉक्टर भी दस्तयाब नहीं था और भैंस उस कंडीशन में नहीं थी कि उसे कहीं और ले जाया जा सके। इसी आलम में वो दूसरे किसान के पास चला गया और पूछा, भाई पिछले साल याद है ना कि तुम्हारी भैंस बीमार हुई थी, तो तुमने उसे क्या दवा दी थी? दूसरा किसान एक बोतल उठा कर लाया और बोला कि मैंने तो अपनी भैंस को ये दवा दी थी। किसान बहुत खुश हुआ और दवा लेकर वो सीधा घर आ गया और अपनी भैंस को भी उसने वही दवा खिला दी। लेकिन ये क्या, भैंस तो चंद मिनटों में ही वो दवा खाकर मर गई। वो किसान गुस्से और परेशानी के मिले जुले जज्बात में फिर दूसरे किसान के पास गया और बोला, ये तुमने कैसी दवा दी थी भाई? मेरी भैंस तो उसे पीते ही मर गई। दूसरा किसान बोला कि भाई भैंस तो मेरी भी उसी वक्त मर गई थी, लेकिन तुमने ये पूछा ही कब था? अब जनाब सूरत हाल ये है कि हुकूमत ने ये तस्लीम कर लिया है कि इमरान खान को 2 मरतबा डील्स की ऑफ़र की गई, लेकिन इमरान खान ने डील से इनकार कर दिया है। अब राना सनाउल्लाह ये कहते हैं कि एक मरतबा 26 नवंबर 2024 के पीटीआई के एहतजाज से पहले पीटीआई को ऑफ़र की गई थी। वो संजानी में बैठे हैं, हुकूमत उनके साथ वहाँ पर मुज़ाकरात करेगी। फिर पीटीआई या इमरान खान इस बात से पीछे हट गए। यानी कि राना सनाउल्लाह ने यह कहा कि उन्हें लगता है कि इमरान खान तो जेल से बाहर आना ही नहीं चाहते हैं। अच्छा, ये एक अच्छी कोशिश थी जिसमें मोहसिन नकवी ने किरदार अदा किया। अगर इस बात को आगे बढ़ाया जाता तो राना सनाउल्लाह कहते हैं कि मामलात आगे बढ़ जाते। अब अगरचे दूसरी संजीदा कोशिश की और इस पर राना सनाउल्लाह ने तफसीलात तो नहीं बताई हैं, लेकिन उन्होंने तस्लीम किया कि इमरान खान का रवैया हट धर्मी वाला है और वो किसी डील के लिए रजामंद नहीं है। अच्छा, अब यहाँ पर मुझे वो भैंस वाला लतीफ़ा याद आ गया। चूँकि आप सबके इल्म है कि मियाँ नवाज शरीफ जब 8 हफ्तों की ज़मानत लेकर डील के लिए मुल्क से बाहर गए तो वो 8 हफ्ते वो इतने तवील हो गए कि कैलेंडर भी शर्मा गया। कारकुन इंतज़ार में नज़रें बिछाए रहे, जबकि बयानिया वो लंदन की फ़ज़ा में सैर को निकल गया। जनाब वोटर तो उनका ये सोचता ही रहा कि ये सयाहती वीज़ा था या मेडिकल सफ़र, और मुखालिफिन को तंज का फिर नया ख़जाना मिल गया। जलसों की गूंज वीडियो लिंक्स और टीवी स्क्रीन्स तक ही महदूद हो गई। पार्टी का कंपस तो घूमता रहा मगर समत वो वाज़े नहीं हो सकी और एतमाद का स्कोर कार्ड बतदरीज वो कम होता चला गया। और आपको ये भी मालूम है कि मुस्लिम लीग नून को इस डील की फिर क्या सियासी कीमत चुकानी पड़ी। उन्होंने अवाम का एतमाद खोया और फिर नून लीग ने अपनी सियासत भी तबाह कर ली। कारकर्दगी का बयानिया भी काम ना आया और 8 फरवरी 2024 को जो हुआ वो तो फिर आप सबके सामने ही है। 3 मरतबा के वज़ीर आज़म को सियासत से रिटायरमेंट लेनी पड़ गई और वो तो भला हो कि वंडर बॉय शहबाज शरीफ के इस्टेब्लिशमेंट से पुराने ताल्लुकात और गुड बुक्स में उनका नाम आ गया और वो वज़ीर आज़म बन गए। जिस मुस्लिम लीग नून के लिए 2021 के ज़िमनी इंतखाबात तक उम्मीदवार टिकट लेने के लिए लाइन बनाकर खड़े थे ना, महज 1 साल में उसी नून लीग की हालत वो इतनी पतली हो गई थी कि उम्मीदवार ढूंढने से भी नहीं मिलता था और जो उम्मीदवार थे उनका अवाम में निकलना तक मुश्किल हो गया था। अगर आप मुस्लिम लीग नून की सियासत को अब भैंस समझ लें और डील को वो दवा जिससे उन्होंने अपनी सियासत बचाने की पूरी कोशिश की, मगर भैंस तो मर गई। अब वही मुस्लिम लीग नून वही दवा वो इमरान खान को ऑफर करना चाहती है। अब मुझे लगता है कि इमरान खान ने भी वो भैंस वाला लतीफ़ा शायद सुन रखा है। आखिर उन्होंने दुनिया देखी है, दुनिया के हर मुल्क में वो अपनी पहचान छोड़ कर आए हैं। वो समझते हैं कि इस किस्म की डील्स की ऑफ़र उनके लिए उस भैंस की दवा की तरह है जिससे किसान की भैंस मर गई थी। इसलिए अब वो किसी भी किस्म की डील से इनकारी हैं और वो इमरान खान, जिनके बारे में मुखालिफिन का ख्याल ये था कि भाई ये तो 1 हफ्ता भी जेल नहीं काट सकते, वो बहादुरी से मुसलसल 2.5 साल से जेल काट कर अपने मुतालिक तमाम जो अंदाजे लगाए गए थे उनको गलत साबित कर चुके हैं और मुखालिफिन को वो सरप्राइज़ पे सरप्राइज़ दे रहे हैं। अब मेरा तो राना सनाउल्लाह साहब को मशवरा ये है कि ये दवा तो खुद आपके काम नहीं आई राना साहब,
اور قیدی نمبر 804 کو حکومت کی یہ 420 وہ اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہے، اس لیے وہ بظاہر تمام تکالیف اور بیماریاں برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن حکومت کی یہ دوا ہرگز نہیں لیں گے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ عمران خان کب تک اس طرح سے ہی وہ جیل کاٹ سکتے ہیں؟ انہیں صحت کے مسائل ہیں اور ان کی دائیں آنکھ کی بیماری وہ کسی بھی وقت خطرناک رخ اختیار کر سکتی ہے، اور کوئی شخص یہ نہیں چاہتا کہ ان کی ایک آنکھ کی بینائی چلی جائے یا وہ معذور ہو جائیں، اور وہ بھی عمران خان جیسا شخص جو کہ ایتھلیٹ رہا ہو اور جس نے ساری زندگی وہ انتہائی ہیلدی لائف سٹائل رکھا ہو۔ اچھا، اب میرا ذاتی تجزیہ ہے کہ عمران خان اس قسم کی ڈیل کو قبول نہیں کریں گے، جس قسم کی ڈیل میاں محمد نواز شریف کر کے ملک سے باہر چلے گئے تھے، چونکہ رانا ثناء اللہ نے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ عمران خان کی جو شرائط ہیں وہ حکومت کو قبول نہیں ہیں۔ عمران خان کہتا ہے کہ آپ میری جگہ آ جائیں اور میں آپ کی جگہ آ جاتا ہوں، یعنی کہ عمران خان کسی صورت ملک سے باہر جانے اور سسٹم کو قبول کرنے پر تیار نہیں ہیں۔ ہاں، اگر انہیں قبل از وقت صاف شفاف الیکشن اور مقدمات ختم ہونے کی گارنٹی مل جائے تو شاید وہ وقتی طور پہ بنی گالہ میں شفٹ ہونے پر رضامند ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اب دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ کیا عمران خان بنی گالہ میں خاموش بیٹھیں گے؟ اب میں نے جتنا عمران خان کی سیاست کو دیکھا ہے تو لگتا تو نہیں ہے کہ وہ خاموش بیٹھیں گے یا وہ خاموش بیٹھنے والوں میں سے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ریاست بھی ان پر اس حوالے سے بھروسہ کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہے۔ بس یہی وہ معاملہ ہے جہاں پر ڈیل ابھی تک وہ اٹکی ہوئی ہے۔ اب یہ بھی حقیقت ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ پر عمران خان کی رہائی کے لیے کسی قسم کا کہیں سے کوئی دباؤ نہیں ہے، نہ ملک میں کوئی بڑی عوامی تحریک ہے، اور نہ ہی آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف اس جبر کے ماحول میں لاکھوں کی تعداد میں عوام کو باہر نکال سکی ہے۔ تو اب یہ اپنوں کی ستم ظریفی تھی یا پھر غیروں کا ستم تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی اسلام آباد مارچ کی تمام کالز بھی ناکام ہو گئیں، اور اس وقت پنجاب اور سندھ میں اسٹیبلشمنٹ کی گرفت آپ کو پتہ ہے کہ بہت مضبوط ہے۔ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف نے سڑکیں بند کیں، جسے عوام کو ظاہر ہے کہ جس سے شدید مشکلات ہوئیں، اور پھر پشاور ہائی کورٹ نے ان سڑکوں کو کھلوا دیا۔ پی ٹی آئی کی اکثر قیادت پتہ ہے نا کہ وہ دو کشتیوں کے سوار ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جس جماعت کا سابق وزیر اعلیٰ پارٹی میں ہوتے ہوئے عمران خان کے بدترین سیاسی دشمن کو عمران خان کی رہائی کی کوششوں کا کریڈٹ دے، تو اس سے مزید آپ پھر کیا توقع کر سکتے ہیں؟ اب اس صورتحال میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے ایک عجیب اعلان کیا ہے۔ سہیل آفریدی نے عمران خان کی رہائی کے لیے فورس بنانے کا اعلان کیا ہے، اور سہیل آفریدی کا کہنا یہ ہے کہ مجھے بانی کی طرف سے اسٹریٹ موومنٹ کی ذمہ داری دی گئی ہے، عدالتی احکامات ردی کی ٹوکری میں پھینکے جاتے ہیں، ذاتی معالجین تک رسائی نہیں دی جاتی۔ عمران خان رہائی فورس کا اعلان کرتا ہوں، اس فورس کی رجسٹریشن کریں گے، بانی رہائی فورس پرامن جدوجہد کرے گی، عید کے فوراً بعد پشاور میں ہم فورس ممبرز جو ہیں ان سے حلف لیں گے، اس فورس کی چین آف کمانڈ ہوگی، عمران خان جس کو ذمہ داری دیں گے اس کو اس فورس کی کمانڈ دیں گے، پہلے تیاری کریں گے پھر لڑائی کریں گے۔ یہ لڑائی جمہوریت اور آئین کی بالادستی اور آزاد میڈیا کے لیے ہوگی۔ تو اب مجھے تو اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ یہ فورس یہ کس قسم کی لڑائی کرے گی، یہ کیا ہتھیار اٹھائے گی، یا پھر ڈنڈے لے کر یہ اڈیالہ جیل پر دھاوا بول کر عمران خان کو رہا کروائیں گے؟ یقیناً میرے خیال سے اس قسم کا بدترین آئیڈیا وہ پی ٹی آئی میں تو کوئی نہیں دے گا، کیونکہ یہ بات تو حکومت کے حق میں جائے گی نا، اور حکومت کے لیے پاکستان تحریک انصاف پر مزید کریک ڈاؤن اور جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں وہ مزید آسان ہو جائیں گی۔ تو اب اس فورس کا مقصد کیا ہوگا؟ اگر مقصد ملک گیر احتجاج ہے تو ماضی میں ایسے کتنے احتجاج کامیاب ہوئے ہیں، اور اگر سہیل آفریدی ہزاروں کا مجمع اسلام آباد لے آتے ہیں اور علی امین گنڈاپور کی طرح وہ واپس جانے سے انکار کر دیتے ہیں، تو کیا گارنٹی ہے کہ پھر اسلام آباد میں دوبارہ 26 نومبر نہیں دہرایا جائے گا؟ لہٰذا میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان فورس صرف یہ مایوس پارٹی کارکنان جو ہیں ان کو متحرک رکھنے اور جذباتی تسکین دینے کی صرف ایک کوشش ہو سکتی ہے۔ اچھا، اس میں شک نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اس پوری صورتحال سے مایوس ہیں، اور پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کی طاقت پر تو آلریڈی میں ایک ولاگ میں کافی بات کر چکی ہوں۔ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا اب صرف ایک سوشل میڈیا نہیں ہے بلکہ ایک منظم ڈیجیٹل موومنٹ ہے، اور یہی سوشل میڈیا اس وقت پارٹی رہنماؤں کی وفاداری پر سوالات بھی اٹھا رہا ہے، اور پارٹی رہنما آپ نے دیکھا ہے وہ وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں۔ لہٰذا عمران خان فورس اس جذباتی پی ٹی آئی ورکر اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو متحرک رکھنے اور
उन की तनकीद से बचने की एक कोशिश हो सकती है। फिर दूसरी तरफ अपोजिशन ने गुज़िश्ता चंद रोज़ से जारी जो पार्लियामेंट हाउस के सामने धरना था वो ख़त्म कर दिया है, और सेनेट में जो अपोजिशन लीडर हैं अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, उनका कहना है कि रमज़ान शुरू हो रहा है और इसलिए धरना ख़त्म कर रहे हैं, जल्द अगला लाहे अमल तय करेंगे। इमरान खान की सेहत से मुतालिक खदशात मौजूद हैं और उनका इलाज शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में होना चाहिए। बहनों और डॉक्टर्स से मुलाकात करवाई जाए ताकि वो मुतमईन हो सकें। अब देखें ना, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को भी ये मालूम है कि बगैर किसी ठोस यकीन दहानी के हुकूमत किसी सूरत इमरान खान को किसी हॉस्पिटल में शिफ्ट करने पर रजामंद नहीं होगी। वैसे भी हुकूमत को एमनेस्टी इंटरनेशनल, ह्यूमन राइट्स वॉच, अक़वाम मुत्तहिदा या दुनिया के अजीम तरीन साबिक क्रिकेट लेजेंड्स की तो कोई परवाही नहीं है। यही वजह है कि इमरान खान अपनी ज़िंदगी को लाहा खदशात का इजहार करते हैं और इस मकसद के लिए वो स्टैब्लिशमेंट की क़यादत को ज़िम्मेदार ठहराते हैं, जिस पर मैं अब जो मेरा जो कल का ब्लॉग था उस पर मैं तफसील से बात कर चुकी हूँ। तो जनाब, मामला तो देख लें कि फिर फ़िलहाल ऐसे ही चलते रहेंगे। अच्छा, अब एक और ख़बर को डिस्कस कर लेते हैं। मुर्दा घोड़े में जान डालने का मुहावरा तो फिर आप सबने सुना ही होगा ना, यानी कि किसी ऐसी चीज़, मंसूबे या मामले को दोबारा ज़िंदा करने की कोशिश करना जो बिल्कुल ख़त्म, नाकाम या बेअसर हो चुका है। दूसरे अल्फाज में ये वो कैफियत है कि जब नाकाम मंसूबे को नए नाम, नई फाइल और नए नारे के साथ पेश किया जाए, जैसे कि वो पुरानी फिल्म को रीमेक करके ब्लॉकबस्टर बनाने की कोशिश। घोड़ा बेचारा कह रहा होता है कि भाई मैं रिटायर हो चुका हूं, मगर मालिक उसे कह रहे होते हैं कि बस एक आखिरी मर्तबा और दौड़ लगा कर दिखा। तो कहानी ये है कि आसिफ अली ज़रदारी साहब ने पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुर्दा घोड़े में जान डालने के लिए लाहौर में डेरे डाल लिए हैं। अब आपके इल्म में है कि पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस वक्त क्या सूरत हाल है। पंजाब में पीपल्स पार्टी अब एक मुर्दा घोड़े की तरह ही है, और घोड़ा जो है वो आसिफ अली ज़रदारी साहब का पसंदीदा जानवर है। ज़रदारी साहब को घोड़े पालने और उनसे ये पोलो खेलने का भी वसी तजुर्बा है, लेकिन अब बिलाखिर उनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुर्दा घोड़े में जान डालने का ख्याल आ ही गया है। खैर, आसिफ अली ज़रदारी बिलावल हाउस लाहौर में 2 रोज़ क़याम करेंगे, जिसमें से एक रोज़ वो कल गुजर चुका है। अब ज़रदारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के नए ओहदेदारों और अरकान असेंबली से भी मुलाकात करेंगे। पंजाब में बची कुची पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर भी शदीद इख्तिलाफात इस वक्त पाए जाते हैं, और ज़रदारी साहब रूठे हुओं को मनाने में माहिर हैं, ये भी आपको पता है। अब लाहौर आमद से पहले उन्होंने ये भी इरशाद फरमाया है कि ये बात सब याद रखें कि अदम एतमाद सिर्फ मैं ला सकता हूँ और उसे कामयाब कराना भी जानता हूँ। हमें वजारतों और इख्तियारात के बजाय खिदमत की सियासत पर तवज्जो देना होगी। जी जनाब, सिंध की सूरत हाल देखकर हमें आपके जुमले की सच्चाई का बिल्कुल यकीन हो जाता है। तो अब देखते हैं कि ज़रदारी साहब 1-2 रोज़ में ऐसा क्या गुल खिलाते हैं कि एक ऐसे वक्त में जब पंजाब के शेरों का तख्त बुरी तरह से इस वक्त लड़खड़ा रहा है, क्या वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुर्दा घोड़े को फिर से रेस के काबिल बनाने का नामुमकिन काम करके दिखा सकेंगे। अच्छा, अब एक और अहम खबर ये है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ऑस्ट्रिया का दौरा मुकम्मल करके बरस्ता लंदन अमेरिका पहुंच चुके हैं, जहां आज यानी कि जुमेरात 19 फरवरी को अमेरिका में गजा बोर्ड ऑफ पीस की पहली बाज़ाब्ता मीटिंग होना है। अच्छा, अभी तक जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रही हूँ ये इजलास शुरू नहीं हुआ है, चूँकि पाकिस्तान और अमेरिका के वक्त में कोई 10 से 11 घंटों का फ़र्क है। पाकिस्तान और मिस्र के वज़ीर आज़म इस मीटिंग का हिस्सा होंगे, लेकिन इस हवाले से एक अहम खबर ये भी है कि फ़लस्तीनियों का कातिल नेतन्याहू वो इस मीटिंग का हिस्सा नहीं होगा, और उसने अपनी जगह इजरायली वज़ीर आज़म को मीटिंग में शिरकत के लिए भेजने का ऐलान किया है, और इम्कान ये है कि तुर्किया और सऊदी अरब के भी वज़ीर ख़ारजा ही इस मीटिंग का हिस्सा होंगे, जबकि बरतानिया, फ्रांस, न्यूजीलैंड, क्रोएशिया पहले ही इस बोर्ड का हिस्सा बनने से साफ इनकार कर चुके हैं। अच्छा, दूसरी तरफ मशरिक़ वुस्ता में एक और बड़ी जंग के साए मंडला रहे हैं, और अमेरिका और इजराइल ईरान पर एक बहुत बड़े और फैसला कुन हमले की तैयारियां मुकम्मल कर चुके हैं। अब साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर चूँकि इस बोर्ड के रुकन हैं, इसलिए वो इस मीटिंग का हिस्सा होंगे, जबकि रोमानिया समेत यूरोपीय यूनियन के कुछ ममालिक मुबस्सिर के तौर पे इस इजलास में शिरकत करेंगे। अब ये इंतहाई अजीब सूरत हाल है, चूँकि ट्रंप ने बहुत धूमधाम से गजा में सीज़ फायर का ऐलान करते हुए इस बोर्ड का ऐलान किया था, लेकिन अभी तक गजा में इजराइल की बर्बरियत जारी है। फ़लस्तीन की पहले ही इस बोर्ड में कोई नुमाइंदगी नहीं है, और इस बोर्ड का मकसद भी पूरी तरह से वाज़ेह नहीं है।
اچھا، اب اس بورڈ کے اہم ترین ممالک جن میں سعودی عرب، ترکیہ اور فلسطینیوں کی نسل کشی کا ذمہ دار اسرائیل شامل ہے، ان کی ٹاپ ٹیئر قیادت ہی اس میٹنگ میں نہیں ہوگی۔ بڑے مغربی ممالک میں سے کئی تو اس بورڈ کا حصہ بننے سے پہلے ہی صاف انکار کر چکے ہیں۔ تو اب ان حالات میں تو یہ بورڈ یہ صرف ایک ایسا بے پیندے کا لوٹا ثابت ہوا ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ بورڈ پہلے ہی اجلاس میں ٹائم فش ہو جائے گا۔ ان حالات میں وزیر اعظم شہباز شریف کا اس بورڈ کے اجلاس میں شرکت کرنے کے لیے امریکہ جانا وہ ویسے سمجھ سے باہر ہے۔ بھئی اگر اس بورڈ میں شرکت کرنا اتنا ہی ضروری تھا تو کیا ہماری طرف سے بھی دیگر ممالک کی طرح وزیر خارجہ جو خیر سے ڈپٹی وزیر اعظم بھی ہیں، کیا انہیں شرکت کے لیے نہیں بھیجا جا سکتا تھا؟ اب صاف لگتا ہے کہ وزیر اعظم کا اس بورڈ میں شرکت کرنے کا مقصد وہ بظاہر صدر ٹرمپ کو راضی رکھنا ہے، چونکہ ٹرمپ سے کچھ بعید نہیں ہے نا کہ وہ صرف اسی پر حکومت سے ناراض ہو جائیں اور ماضی کی تمام وہ جھوٹی تعریفیں اور نوبیل انعام کی نامزدگیاں بھلا کر ہماری حکومت کے خلاف ہی چند جملے کس دیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میٹنگ سے پھر نکلتا کیا ہے۔ اچھا، اب ایک خبر جو ہے وہ عدلیہ کے حوالے سے ہے کہ کل پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سینئر وکیل لطیف کھوسہ نے سپریم کورٹ میں عمران خان کے توشہ خانہ مقدمے میں ضمانت کی درخواست پر بطور پریسیڈنس کوٹ کر دیا۔ تو جسٹس ہاشم کاکڑ نے کہا کہ کھوسہ صاحب یہ آپ اپنے ہی خلاف فیصلہ لے آئے ہیں، اور جناب پھر عدالت میں قہقہے بلند ہوئے۔ لطیف کھوسہ نے موقف اپنایا تھا کہ توشہ خانہ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے سزا معطل کی تھی۔ توشہ خانہ میں سزا تو معطل ہوئی لیکن فیصلہ معطل نہیں ہوا۔ فیصلہ معطل نہ ہونے کی بنا پر الیکشن لڑنے نہیں دیا گیا، حالانکہ سزا معطل تھی۔ پھر جب ججز نے لطیف کھوسہ صاحب کو ہائی کورٹ کا فیصلہ پڑھنے کو کہا تو معلوم ہوا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ عمران خان کی اپیل میں لطیف کھوسہ نے صرف سزا معطل کروائی، جبکہ فیصلہ معطل کرنے کی ڈیمانڈ انہوں نے کی ہی نہیں تھی۔ لطیف کھوسہ نے کہا کہ میں سپریم کورٹ کے 2019 کے فیصلے کا حوالہ دینا چاہتا ہوں۔ تو جسٹس ہاشم کاکڑ نے یہ کہا کہ جس فیصلے کا حوالہ آپ دے رہے ہیں ذرا اس کا پیراگراف نمبر 13 وہ پڑھیے۔ اس فیصلے میں تو سزا اور فیصلہ دونوں معطل ہوئے تھے۔ لطیف کھوسہ صاحب آپ اپنے ہی خلاف عدالتی فیصلہ لے کر آ گئے ہیں۔ تو جناب کچھ اس طرح سے عدالتوں میں دیکھ لیں کہ مقدمات لڑے جا رہے ہیں۔ ویسے کھوسہ صاحب سے متعلق ایک اور بڑا مزیدار واقعہ بھی مشہور ہے جس کا تذکرہ پھر کسی دن کریں گے۔ خیر، دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو رمضان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم نے تو ویسے رمضان کو مہنگائی، افطار پارٹیز اور کھانے پینے کا مہینہ بنا دیا ہے نا، جبکہ اس کا اصل مقصد جو غریب طبقے کا احساس تھا وہ درمیان سے ہی کہیں گم ہو گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رمضان میں مساجد اور دسترخوان تو آپ دیکھتے ہیں کہ آباد ہو جاتے ہیں، لیکن ہمارے دل وہ ویران ہی رہتے ہیں۔ تو جناب رمضان کا مہینہ صرف بھوکے رہنے کا نہیں ہے بلکہ دل، دماغ اور زندگی کو صاف کرنے کا بہترین موقع ہے۔ دوسروں کے ساتھ اخلاق حسنہ، مسکراہٹ، صبر اور شفقت کا مظاہرہ کریں، اور یہ جھگڑوں، گالی گلوچ، جھوٹ، غیبت یا فضول بحث سے بچیں، پرہیز کریں اس سے۔ رمضان میں صدقہ و خیرات بھی بڑھائیں، چاہے چھوٹی رقم ہی کیوں نہ ہو، چونکہ دوسروں کی خوشی آپ کی خوشی ہے۔ آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔